अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम उलाइका हुमुल मुहतदून या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैर खल्क़ि कुल्लिहिम हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजा शिफ़ाअतु लिकुल्लि हौलिन मिनल अहवालि मुक्तहमी जज़ल्लाहु अन्ना सय्यिदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व आलिहि अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक सल्लि अलल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। हिदायत वालों की बातें चल रही हैं और फ़ज़ाइल सब्र से हैं। ये हज़रात साबिरीन भी होते हैं, शाकिरीन भी जो होते हैं। अल्लाहुम्मा जअलना मिनस साबिरीन व शाकिरीन। इसी पे बात चल रही है कि उनको इताअत में इन्हमाक होता है। आशिक जो होते हैं वो इश्क की धुन में होते हैं, उसी को आगे बढ़ा रहे हैं हज़रत के। चाहे शैतानी ख़तरात से हों वो परेशान नहीं होते, हत्ता कि मुहक्किक आलिम बाला जो मुहक्किकीन होते हैं अहलुल्लाह में से के वो फ़क़ीह भी होते हैं और तज़किया वाले भी होते हैं। मन जमा बैनहुमा फ़क़त तहक़्क़क़, तो ये मुहक्किक लोग होते हैं कि जो है वो कि दिल शिकन खुतबात से भी परेशान नहीं होते। उनको भी वशना में मोहब्बत समझकर अपने काम में लगा रहता है कि मोहब्बत में छेड़खानी होती है तो उसको समझ के लगा रहता है। इसकी वो अगर अमल की हालत में कोई उनको कहे कि तुम काफिर हो कि मरेगा, काफिर है, फिर तर्क अमल से फ़ायदा क्या है साहब। अगर वही कती से भी कुफ्र पर ख़ात्मा होने का इल्म हो जाए, जब भी इश्क का मुक्तज़ा ये है कि महबूब से ताल्लुक़ मोहब्बत को तर्क न करे बल्कि मोहब्बत में साबित कदम रहे, वरना शायद बदस्त राह बरन शर्त इश्क दर तलब मर्दन। अगर दोस्त तक राह पा सके तो तलब में मर जाने इश्क की शर्त है। आशिकान मजाजी जो सच्चे आशिक हैं उन्होंने ऐसा करके दिखला दिया। मजनू को लैला से मोहब्बत थी। ये हमारे असीर और इस इलाके के वाक़यात हैं जो इस्लाम से कबल थे या बहर कैफ, तो उस ज़माने के अरब कहानियों में मशहूर है। ये वादी है वो मजनू और लैला की इस इलाके में। मगर लैला के बाप ने उसकी शादी दूसरे शख्स से कर दी। जब मजनू को ये ख़बर पहुंची तो कहने लगा मा अक्सरुल अखबार अन कद ज़वजत फल यातीनी बेतलाक़ बशीर। लैला की निकाह की ख़बरें बहुत आ चुकी हैं, क्या कोई खुशखबरी देने वाला उसकी तलाक़ की भी ख़बर दिलाएगा। और मरते दम तक बावजूद विसाल से नाउमीदी के मोहब्बत और इश्क में पर साबित रहा। गुलिस्तान बोस्तान हमारे फ़ारसी की बहुत पुराने ज़माने में पढ़ाई जाती थी, बहुत ही मार्कतुल आरा किताबें हैं। मैं एक बुज़ुर्ग की हिकायत लिखी है और मैंने फ़ज़ाइल हज की शायद ग़ालिबन वो भी इससे मिलती जुलती है। मुल्तज़िम और 70 हजों की बुज़ुर्ग की वाक़या गुज़श्ता मजालिस में शायद फ़ज़ाइल मजलिस ज़िक्र में बहर के मजलिस दरूद शरीफ में आया है। लेकिन हो सकता है इस किस्म के वाक़यात हों क्योंकि उस शाख के साथ ये अल्लाह सुब्हान ताला की तरफ से भी जो है वो वशना में मोहब्बत जिसको हज़रत कह रहे छेड़खानी लगी रहती है। तो दोनों हो, बोस्तान वाली हिकायत नमाज और तहज्जुद की है और वो हज की थी। बोस्तान में एक बुज़ुर्ग की हिकायत लिखी है कि
ایک رات وہ تہجد کے لیے اٹھے تو غیب سے آواز آئی کہ ہاں کچھ قبول نہیں، چاہے کتنا ہی کر، اور یہ اتنے زور سے آئی کہ ایک مرید نے بھی سن لی، مگر وہ بزرگ اللہ کے بندے وضو کر کے تہجد میں مشغول ہو گئے۔ اگلے دن ہوا تو پھر حسب معمول تہجد کو اٹھے۔ مرید نے کہا کہ حضرت ایسی بھی کیا بغیرتی ہے کہ وہ تو دھکے دیں اور آپ پھر بھی لپٹتے ہیں، جب وہاں کچھ قبول ہی نہیں تو آپ خواہ مخواہ اپنے راحت میں کیوں خلل ڈالتے؟ یہ سن کر بزرگ رونے لگے اور فرمایا بیٹا یہ تو بتلاؤ کہ اس دروازے کو چھوڑ کر میں جاؤں کہاں؟ کوئی اور بھی تو نہیں جہاں ان کو چھوڑ کر چلا جاؤں؟ بس میرا تو یہی ایک در ہے، میں تو اسی پر جان دے دوں گا، چاہے وہ قبول کریں یا رد کریں۔ غالباً امام غزالی رحمہ اللہ نے معصوم بچے کی روش کو اس طرح کی محبت کے ساتھ نقل فرمایا ہے کہ ماں کبھی کبھی بچے کو دھول مار دے، چماٹا مار دے یا دھکا دے کے دور ہٹے، وہ پھر بلک کے پلٹ کے پھر اس کی طرف لوٹتا ہے روتا ہوا۔ تو اس قسم کی محبت کا تقاضا ہے کہ اپنی چاہے جان بھی دے دیں وہ اس در سے نہ ہٹے، وہ قبول کریں یا رد کریں انہیں اختیار ہے۔ توانی ازاں دل بگداختن کہ دانی کہ بے دے اوتوا ساختن، اس سے دل خالی کر سکتے ہو جس کے متعلق معلوم ہو کہ اس کے بغیر گزارا کر سکتے ہو۔ اس سے دل اٹھا لینا تو آسان ہے جس کے بغیر کام چل سکے۔ بس اس پر دریائے رحمت کو جوش آ گیا اور پھر آواز آئی قبول اس گرچہ سزب نیست کہ جز ما پناہ دیگر نیست، اگرچہ کچھ ہنر نہیں لیکن پھر بھی قبول ہے، کیونکہ تمہارا میرے بغیر کوئی ٹھکانہ نہیں کہ جاؤ قبول کر لیا، مگر اس کے ساتھ ایک چرکا بھی لگا دیا کہ گو ہنر تو کچھ نہیں مگر ہم کو رحم آتا ہے اس لیے قبول کر لیا، کیونکہ تیرا ہمارے سوا کوئی ٹھکانہ نہیں۔ تو صاحب اہل اللہ تو اس حالت میں بھی صاف صاف غیب سے مردود کر دیا جائے عمل کو نہیں چھوڑتے۔ پھر حیرت ہے کہ ہم ذرا ذرا سی مصیبت یا ہجوم وساوس پر عمل کو ترک کر دیں۔ بس اب میں ختم کرتا ہوں۔ خلاصہ سارے بیان کا یہ ہوا کہ ناگوار واقعات میں جس صبر کو ہم کو تعلیم کی گئی ہے اس کی حقیقت امتثال امر ہے اور معمور بہ ما علیہ صبر ہے۔ وہ یہی ہے کہ حکم یہی ہے کہ جو آئے اس پہ صبر رہے۔ بس ایسی حالت میں ہم کو احکام پر مستقیم رہنا چاہیے اور عمل میں خلل نہ ڈالنا چاہیے۔ عمل میں مقصود پر نظر رکھنی چاہیے جو کہ رضا حق ہے۔ اب دعا کیجئے کہ حق تعالی ہماری مدد فرمائے، کیونکہ بدون ان کی مدد کے نرے علوم و مجاہدات سے کچھ نہیں ہو سکتا۔ جو کچھ ہوتا ہے اس کی عنایت ہی سے ہوتا ہے۔ این ہم گفتم ولی کے اندر پسیج بے عنایت خدا ہی جم ہیچ بے عنایت حق و خاصان حق گر ملک بشد ہستش ورک۔ یہ تمام کچھ جو ہم نے بیان کیا، لیکن بغیر عنایت خداوندی کے ہم ہیچ ہیں، بغیر حکم خداوندی اور خسان خدا کی عنایت کے اگر فرشتہ بھی ہو تو اس کو ورک سیاہ ہے۔ حق تعالی ہم سب کو فہم سلیم عطا فرمائے، عمل کی
ہر حال میں توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ خیر خلقی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحاب اجمعین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. یا رب صلی وسلم دائما ابدا حبیبک خیر خلق کلہم.